अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नवीद सिद्दीकी। मुख्तसर सी वीडियो है और बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, एक बहुत सरप्राइज एक्सपेक्टेड मगर मच अवेटेड मूव, यानी पाकिस्तान और इंडिया के माबैन सीज फायर मुआहदा। 22 अप्रैल को पहलगाम वाक़या हुआ और उसके बाद 7 मई को फिर इंडिया ने पाकिस्तान के ऊपर हमला किया और फिर गुज़िश्ता रात यानी आज अलग सुबह फिर दोबारा गुज़िश्ता रात इंडिया ने हमला किया और फिर पाकिस्तान ने उसका जवाब दिया और इंडिया की ऐसी की तैसी कर दी और उनकी बहुत सी एयर बेसिस, वेपनरी, मिज़ाइल सिस्टम, डिफेंस सिस्टम, उनका साइबर अटैक करके उनका जो साइबर और स्पेस सिस्टम था उसे बहुत नुकसान पहुंचाया है और अरबों डॉलर के उनके जो ज़ख़ीरे हैं, उनका एयर डिफेंस सिस्टम है, सिर्फ एक SU-400 जो है वो सिर्फ $1.5 अरब मालियत का था, वो तबाह कर दिया है, नाकारा कर दिया है। उसके बाद आज हम बात इसके ऊपर करेंगे, थोड़ी देर हमारे साथ रहिएगा कि क्या ये सीज़ फायर हुआ है, कैसे हुआ है, क्या ये मुस्तकिल है या नहीं, कब तक है, कब से है, कौन कौन इसमें आया। सबसे पहले आज इसका ऐलान सीज़ फायर का डोनाल्ड ट्रंप जो अमेरिकन प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने अपने ट्रुथ जो उनका सोशल मीडिया हैंडल है उसके ऊपर ऐलान किया कि ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है कि ओवर द लास्ट 48 आवर्स उनका लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि गुज़िश्ता 48 घंटों के दौरान उन्होंने और उनके वाइस प्रेसिडेंट JD वैंस ने बहुत हेक्टिक कोशिशें की हैं। पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर, पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर, पाकिस्तान के आर्मी चीफ, इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, उनके जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं, उनके जो मिलिट्री लीडरशिप है, उनके साथ बहुत अहम डिस्कशंस की है और दोनों ममालिक को राज़ी किया है कि वो सीज़ फायर करें। और बहुत शुक्रिया उनका प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ का और मोदी का, जिन्होंने विजडम का मुजाहरा किया और दोनों ने सीज़ फायर के ऊपर एग्रीमेंट कर लिया। सीज़ फायर हुआ क्यों, कैसे हुआ, इतने ज़्यादा झगड़े, पहलगाम का वाक़या 22 अप्रैल को हुआ, 23 को अब इंडिया की जानिब से पाकिस्तान के ऊपर न सिर्फ इंडस वाटर्स ट्रीटी जो कि सिंतास मुआहदा है वो मुअत्तल कर दिया गया, पाकिस्तान का चनाब का पानी रोक दिया गया, तीनों रिजर्वायर भर दिए और उसके बाद पाकिस्तान के साथ ट्रेड ख़त्म कर दी, सफारत खाने तकरीबन बंद कर दिए, अपना अमला वापस बुला लिया, डिफेंस एयर नेवल अटैची की जो पोस्टें ख़त्म कर दी, पाकिस्तान ने भी ख़त्म कर दी, पाकिस्तान ने भी रिटेलिएशन में जवाबी पाबंदियाँ लगाई और इतनी ज़्यादा लड़ाई, शिद्दत लड़ाई के जो बाद, इतनी एस्केलेशन और टेंशन के बाद हुआ क्या कि सीज़ फायर के ऊपर मुआहदा तय पा गया। और JD वैंस ने भी और अमेरिकन प्रेसिडेंट ने भी पाकिस्तान लीडरशिप के साथ राब्ते किए। मार्को रूबियो बिलखुसूस उन्होंने बहुत पाकिस्तान की जो लीडरशिप को आज अलग सुबह उन्होंने आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर, फॉरेन मिनिस्टर इसहाक डार, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान से गुज़िश्ता रोज़ बात की है नरेंद्र मोदी और वहाँ के एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर जो हैं S जयशंकर, उनसे बात की। और इसके अलावा जो UK के डेविड लेमी हैं, उनके सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, उन्होंने पाकिस्तान और इंडिया से बात की। इसके अलावा जो फॉरेन मिनिस्टर हैं और डिप्टी फॉरेन मिनिस्टर और सऊदी अरब की जो लीडरशिप है, इसके अलावा UAE के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर, फॉरेन मिनिस्टर, उन्होंने पाकिस्तान की लीडरशिप के साथ, बिलखुसूस ईरान का हम जिक्र लाजमी करेंगे, उन्होंने भी इंडिया और पाकिस्तान की लीडरशिप के साथ कांटेक्ट किया और बिलखुसूस उनके साथ हर वक्त कांटेक्ट में रहे इन 2 हफ्तों के दौरान। और बिलाखिर आज ये चीज़ मुंतज हुई कि सीज़ फायर कर लिया जाए। मगर सीज़ फायर हुआ कैसे? सीज़ फायर आज जो ऐलान किया गया, उनकी जो सेक्रेटरी ऑफ फॉरेन अफेयर्स हैं बिस्री, इंडिया के, उन्होंने अनाउंसमेंट की है। और मगर अनाउंसमेंट से पहले नरेंद्र मोदी ने एक बहुत अहम इजलास तलब किया था क्योंकि पाकिस्तान ने उनकी ईंट से ईंट बजा दी थी उनकी दिफाई निज़ाम की। तो नरेंद्र मोदी और उनके चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह, एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर, इसके अलावा उनके जो NSA है, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र, उन्होंने जो अजीत डोवल, एक बहुत बड़ा इजलास हुआ है और पाकिस्तान ने जो उनके दिफाई निज़ाम या उनकी जो साइबर अटैक किए थे उसके ऊपर शदीद तरीन एक तशवीश का इजहार किया था कि पाकिस्तान ने उनकी ऐसी की तैसी फेरवाई। तकरीबन एक हफ्ते के दौरान $83 बिलियन का नुकसान हो चुका है, उनकी स्टॉक्स नीचे आ चुकी हैं। लिहाजा मुख्तसरन बात ये बताता चलूँ कि ये मुस्तकिल सीज़ फायर नहीं है, पास नहीं है। और आज
کہ جو واقعہ جو پاکستان نے ان کے اوپر شدید گولہ باری کی، مختلف جو 26 لوکیشنز کو لاک کر کے انہیں نقصان پہنچایا، ڈیفنس سسٹم تباہ کیا، ان کی ایئر بیسز، ایئر فیلڈز پٹھان کوٹ اور راجوری وغیرہ کو تباہ برباد کیا، اس کے بعد دونوں ممالک کے درمیان یعنی پاکستان اور انڈیا کے مابین امریکن پریشر کی وجہ سے ڈائریکٹر جنرلز ملٹری آپریشن DGMOs انہیں بولتے ہیں، ان کے رابطے ہوئے اور دونوں میں کے اچھی بات چیت ہوئی، اور جس کے بعد پھر یہ فیصلہ کیا گیا کہ فی الحال دونوں ممالک عارضی جنگ بندی پر راضی ہو جاتے ہیں، لہٰذا 4:30 بجے سے یہ جنگ بندی کا جو عمل ہے، جنگ بندی معاہدہ ہے، یہ اس نے عمل درآمد شروع کر دیا ہے، اور یہ مستقل نہیں بلکہ عارضی ہوگا اور صرف 2 روز کے لیے ہوگا، یعنی 12 مئی تک کے لیے یہ عارضی جنگ بندی معاہدہ نافذ العمل ہوگا۔ دونوں ممالک کے مابین کوئی گولی نہیں چلے گی، کچھ نہیں ہوگا، کوئی فائرنگ نہیں ہوگی، اور 12 بجے نون دوپہر تک یہ نافذ العمل رہے گا، اور 12 مئی کو ہی دونوں ممالک کے ڈائریکٹر جنرل ایموز جو ہیں DGMOs وہ دوبارہ ملاقات کریں گے، بات کریں گے، اور اس کے اوپر گفتگو کی جائے گی کہ مزید اس کے اوپر کتنا اس مستقل سیز فائر ہے یا دوبارہ جنگ بندی شروع ہوگی، مگر امکان یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ امریکن اور دیگر انٹرنیشنل پریشرز اور سعودی عرب پریشرز کی وجہ سے اور میڈیشن کی وجہ سے دونوں ممالک عارضی جنگ بندی پر راضی ہوئے ہیں، اور دونوں مستقل کی جنگ بندی کے اوپر بھی راضی ہو جائیں گے۔ 4:30 بجے سے لے کے 12 مئی دوپہر تک یہ جنگ بندی معاہدہ نافذ العمل رہے گا۔ امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ مشورہ دیا ہے دونوں ممالکوں کہ نیوٹرل وینیو کے اوپر مذاکرات کریں اور اس مسئلے کا مستقل حل تلاش کریں اور امن سے رہیں، خطے کو بھی امن سے رکھیں۔ تاہم اس کے اوپر اب گفتگو کی جائے گی۔ امریکن پریشر کے بعد سیکرٹری آف جو فارن افیئرز ہیں اور دیگر حکام جو ہیں انڈین، انہوں نے کہا ہے کہ دونوں DGMOs نے آج بات کی ہے، اور اس کے اوپر اتفاق کیا گیا ہے کہ 4:30 بجے سے لے کے 12 مئی تک دوپہر تک سیز فائر رہے گا۔ تاہم اس ایک ایشو جنگ بندی کے علاوہ اور کسی ایشو کے اوپر گفتگو نہیں کی گئی، اور اب دونوں ممالک مختلف گفتگو کریں گے، مگر پاکستان کا یہی معاہدہ ہے کہ جو انڈس واٹرز ٹریٹی ہے جو کہ لائف لائن ہے پاکستان کی، اسے فی الفور وہاں پر سسپینشن ختم کی جائے، پانی جو روکا ہوا ہے چھوڑا جائے، اور اس کے بعد باقی چیزوں کے اوپر مذاکرات ہوں گے۔ یہ اسی وجہ سے پاکستان نے کہا تھا کہ یہ ایکٹ آف وار ہے، پاکستان حملہ کرے گا، لہٰذا اہم ڈیولپمنٹ ہے، خوشی کی بات ہے۔ اور آج جب صبح پاکستان نے حملے کیے صبح، اس کے بعد جو ان کی صوفیہ قریشی ہیں، ان کی انڈین ملٹری کی جو نائب اسپوکس پرسن ہیں، انہوں نے کہا تھا کہ اب بس ہو گیا، بس کر دی، کیونکہ پاکستان نے کافی زیادہ انہیں زور دکھایا ہے، اور انہوں نے کہا تھا کہ اب پاکستان ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کرے، تو لہٰذا اب اگر انڈیا سیریس تھا تو پاکستان نے بھی سیریس شو کی ہے۔ عارضی جنگ بندی کے اوپر عمل درآمد شروع ہو چکا ہے، اور ایئر سپیسز، ایئرپورٹس کھل گئے ہیں پاکستان انڈیا میں، اور اس وقت پاکستان میں بھی کافی خوشی منائی جا رہی ہے، اور ریلیز ہیں اور پاک فوج کے حق میں نعرے لگ رہے ہیں۔ نوید صدیقی کو اجازت دیں، السلام۔